تو اب میں تقریر کے لیے دعوت دیتا ہوں مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنا معافی ضمیر بیان کریں۔ محمد اجمل بھٹی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما تحب وترضى۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عن سبیل اللہ۔ مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام تو بعد میرے نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، دوستوں، اللہ رب العالمین دا بے حد احسان ہے کہ جس مالک دے احسان اور اس دی رحمت دے نال اسی ان دے پاک اور مقدس گھر دے اندر جمع دعا فرماؤ اللہ ساڈا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ عالیہ اندر قبول و منظور فرمائے۔ اچھی آمین کہہ چھڈو۔ حضرات، وقت دی قلت دے پیش نظر میں بڑے ہی مختصر وقت دے اندر چند باتاں تسا احباب دے سامنے بطور سبق سنانا چاہنا، اور شروع اندر ایک بات یاد رکھو کہ میں جتنی دیر گفتگو کراں جدو میں قرآن پڑھا میری زبان چو قرآن دی آواز سنو تے قرآن سن کے سبحان اللہ کہنا ہے۔ کی کہنا ہے؟ آواز نہیں آئی، ذرا مل کے بولو، کی کہنا ہے؟ اور دوسرا میری زبان تے آقا علیہ السلام دا نام پاک آئے تو کوئی امتی خاموش نہ رہے، میرے پیغمبر علیہ السلام دی ذات پاک تے محبت نال، ذوق نال، شوق نال درود پڑھنا ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا کے بیٹھو گے تو انشاءاللہ گل بات سمجھا جائے گی۔ اشتہار تے لکھیا اصلاح معاشرہ، ہندا مطلب ہے معاشرے دی اصلاح۔ سب نالوں پہلا ضروری ہے کہ میں اپنی اصلاح کراں۔ سانو علماء نو طلباء نو چاہیے کہ اسی اپنی اصلاح کریے، اور اس تو بعد تانوں چاہیے کہ تواڈے وچوں ایک ایک فرد اپنی اصلاح کرے۔
और अज दे इस पुरफितन दौर के अंदर सब नालों ज़्यादा ज़रूरत इसलाह दी इस मोबाइल दी है। इस मोबाइल की ज़्यादा ज़रूरत है कि इनकी इसलाह की जाए। इथों किसी नौजवान का मोबाइल पकड़ के देख लवो, उन्हें अपने जाती मोबाइल नू 9-9 10-10 लाख लाए ने कि किते मेरा भरा मेरा मोबाइल चेक ना कर लै, किते मेरा बाप मेरा मोबाइल चेक ना कर लै। भैन ने अपने मोबाइल नू लाक लगाए ने किते मेरा भरा मेरा मोबाइल चेक ना कर लै। खामद अपनी बीवी तो डरदे होया उन्हें अपने मोबाइल नू लाक लगाए ने कि किते मेरी बीवी मेरा मोबाइल चेक ना कर लै, वरना मैं गौरमेंट के काबू आ जावांगा। हज़रात, इस मुआशरे के अंदर एक गुनाह ऐसा गुनाह है जेड़ा दिन ब दिन उरूज ते जा रहा है, दिन ब दिन तरक्की पकड़ता जा रहा है। और हालांकि साडे नज़दीक उन्होंने गुनाह समझते ही नहीं। वो गुनाह बाजार अंदर हो रहे है, चौक अंदर हो रहे है, चौरस्ते अंदर हो रहे है। वो गुनाह घर की चार दीवारी के अंदर नौजवान बेटी सिर तो दुपट्टा ला के माँ के सामने कर रही है। वो गुनाह जेड़ा नौजवान बेटी सिर तो दुपट्टा ला के माँ के सामने कर रही है, वो गुनाह एडा 6 फुट लम्मा भरा मुछां नूं वट देने वाला उनके सामने उनकी भैन कर रही है, उनकी बीवी कर रही है। वो गुनाह एक घर अंदर ही महदूद नहीं, वो गुनाह घर चों निकले रब दे घर मसीतां अंदर दाखिल हो गया, मसीतां चों निकले नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे शहर मदीना पाक अंदर पहुँचे, मदीना पाक चो चले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे शहर चो निकले ते बैतुल्ला अंदर पहुँचे। तुसी कहना केड़ा गुनाह है जेड़ा छाला मारदा मारदा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे शहर अंदर चला गया, उथों निकल के बैतुल्ला अंदर चला गया। वो गुनाह है गाना, मुसीकी दी आवाज़। हालांकि असी उन्होंने गुनाह समझते ही नहीं, साढ़े हाँ वो गुनाह शुमार ही नहीं किया जाता। कोई बंदा इथों उमरा करन जाए, हज करन जाए ना, तो बैतुल्ला अंदर बह के या मस्जिद नबवी अंदर बह के वापस बैक कॉल अपने भरा नूं करदा हाल चाल पुछण वास्ते, ते उहदे भरा ने मोबाइल के उत्ते किसी गुलूकार दा या नसीबो लाल दा गाना लगाया। हुण वो हाजी बेचारा बैतुल्ला च बह के इनू फोन कर रहा है ते अगों बह के उस गुलूकार दा गाना बैतुल्ला च सुन रहा। यानी इस खबीस ने गाने की आवाज़ नूं बैतुल्ला अंदर पहुँचा दिता है। हुण इमाम साहब मुसल्ला रसूल ते नमाज करा रहे ने ते नमाज के दौरान काला आनियाँ शुरू हो गई। इमाम साहब ने सलाम फेरे है, सलाम तो बाद फौरन उस बंदे नूं बैक कॉल की है, अगों उस बंदे ने मोबाइल की ट्यून ते गाना लगाया। इमाम साहब मुसल्ला रसूल ते बह के गाना सुनी जा रहे हैं। हज़रात, अज दे इस पुरफितन दौर के अंदर हर बंदा अपनिया कालियां करतूतां ते पर्दा पा के बैठा और ज़्यादा देर नहीं, कोई 40-50 साल पीछे चले जाओ ना, इन्ना सफेद दाड़ियां वाले बाबियां नूं पुछो, इन्ना मसीते सोटी मार के कहना कारी साहब तुहाडी दुआ होनी चाहिए। मैं अपने घर VCR नहीं चलन दिता, मैं अपने घर TV नहीं लगन दिता, मैं अपने घर केबल नहीं लगन दिती। तो शैतान है ना, शैतान भी गुस्से अंदर आ गया। उन्हें कहा बाबा जी जे बगैर TV दे, बगैर VCR दे, बगैर केबल दे मैं तेरी नौजवान बेटी दे हाथ विच VCR गाना ना चलावां ते मैनू भी शैतान किने कहना है, तेनू पता भी नहीं लगेगा। तेरी नाल दी चार पाई दे नाल चार पाई तेरी बेटी दी है और मुँह ते कंबल लैके रजाई लैके नाल दी चार पाई ते बह के गाने सुन रही है। तो बाबे हाजी नू खबर ही कोई नहीं, ये गुनाह ऐसा आम हो गया। दुआ करो अल्लाह साडे हाल ते रहम फरमाए। और वक़्त कैसा सी, बाबा जी ने बड़ा प्यारा तर्जमा किया, आंदन पिंडां दियां तियां अल्लाह करम कमावी, पिंडां दियां तियां अल्लाह
ਕਰਮ ਕਮਾਵੀਂ, ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮਨ ਹਰ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਰਖਾਵੇ। ਤੀਕ ਵਾਰੀ ਚ ਕਰ ਅੱਖੀ ਸੁਰਮਾ ਚਾ ਪਾਵੇ, ਰੜਕਦਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਤਾਈਂ। ਤੀਕ ਵਾਰੀ ਚ ਕਰ ਸੁਰਮਾ ਚਾ ਪਾਵੇ, ਰੜਕਦਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਤਾਈਂ। ਸੰਗ ਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੁਣ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਵਿਚਾਰਾ, ਸੰਗ ਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੁਣ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਵਿਚਾਰਾ। ਭੈਣ ਮੇਰੀ ਹੋਰੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੇ ਦੀਕਾਰਾ, ਬਾਪ ਅਲੱਗ ਫਿਕਰ ਮੰਦ ਸੁਹਾਰਾ। लड़की जवान शक नाई। तो तवज्जो करी मैं जड़ी बात समझाना चाहना, हुन तवज्जो करी मैं जड़ी बात समझाना चाहना। बीवी नू चिड़के तेनू शर्म ना आई, बीवी नू चिड़के तेनू शर्म ना आई। लड़की नू किथों लब गई ऐ सुरम सलाई, तू इलाके अंदर मेरी इज्जत गवाई। शर्म न आवे तेरे ताई। हजरात नौजवानों अपने मोबाइल पाक कर लवो ना। और इस तो पहले धियां भैणां दे आलकी ने बाबा जी ने अपने अंदाज अंदर तर्जमा किया। आंदे ने खत्तर दे कपड़े रंग रंग पान कवारियां, खब्दर दे कपड़े रंग रंग पान कवारियां। सिर ज तो बंदियां संग दियां फिर दियां वचारियां, हुन परावां कोलो संगा उतारियां। अल्लाह बचावे सबना ताई। आमीन क्या दो। नौजवानों अपने मोबाइल पाक कर लवो। अल्लाह जुल जलाल वाली कराम दी कसम है ना मोबाइलों ने ते एहो जे हालात कर दिते ने। हर नौजवान दी मुट्ठी दे अंदर मोबाइल है, चलदा फिरदा गाने सुनी जा रहे है, चलदा फिरदा नबी पाक दी नाफरमानी कीती जा रही है। हत्ता कि इथों तक ये कहंदा हजरत जी जब तक मैं गाना ना सुना मेरी तबीयत ही फ्रेश नहीं हुंदी, जब तक मैं गाना ना सुना मेरा दिमाग ही फ्रेश नहीं हुंदा, जब तक मैं गाना ना सुना मैनू सुकून ही नहीं मिलता। नौजवाना अगर चाहना अल्लाह जुल जलाल वाली कराम तेनू इस कायनात अंदर भी इज्जत अता करना, कल क़यामत वाले दिन भी इज्जत अता करना, फिर ऐसा लानत तो महफूज हो जा। अल्लाह दुनिया भी कामयाबी नाल अता फरमाएंगे, अल्लाह कल क़यामत भी कामयाबी अता फरमाएंगे। और जेड़ा बंदा गाना सुनदा है इस्लामी मुआशरा दे हवाले नाल अर्ज करना चाहना, जेड़ा बंदा गाना सुनदा अल्लाह जुल जलाल वाली कराम दे प्यारे पैगंबर जनाबे मोहम्मद, फिर कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान नबुव्वत जो ऐलान फरमाया। मेरे आका फरमाते ने मैं मेराज दी रात आसमाना दी सैर पिया करना, सैर करदियां मैनू जहन्नम दिखाई गई। मेरे आका फरमाते ने मैं जहन्नम दे अंदर एक ऐसी जमात नू वेखिया जिन्हां दे कन्नां दे अंदर शीशा भंगार के पाया जा रहा सी। मैं पूछया जबरील, फरमाया जी रब्बे जलील की आर्डर है। फरमाया जबरीला, फरमाया या रसूल अल्लाह की आर्डर है। फरमाया कौन लोग ने जिन्हां दे कन्नां दे अंदर शीशा भंगार के पाया जा रहा है। जबरील फरमांदे ने सोनिया ये तुहाडी उम्मत दे गाना सुनन वाले लोग ने। यानी जड़ा बंदा गाना सुनदा अल्लाह जुल जलाल वाले कराम उस बंदे दे कन्ना दे अंदर कल क़यामत नू शीशा पिंगार के पा देंगे। आओ इत्थे ही बस नहीं, एक दिन मेरे पैगंबर तुहाडे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक दे अंदर तशरीफ फरमाने। अल्लाह जिन्ने आयो सारे नू मक्का मदीना वखा दे। जिन्हें जिन्हें जाना हाथ चुको मैं ज़ियारत करा। माशाल्लाह सारा ने जाना। एक बार सज्जा हाथ चुके कहो सुबहान अल्लाह। अल्लाह जिन्हें आए हो अल्लाह पाक तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ मक्के मदीने की हाज़री नसीब फरमाए। और मैं तो फिर इंदे तर्जमा कहा करना मक्का शहर निराला है, मक्का शहर निराला है, मदीना बरकतां वाला है।
جڑا چاہتا میں اس برکت والے گھر دی زیارت کرا میں جملہ اینڈ کرا تے آمین کہے مکہ شہر نرالا اے مدینہ برکتاں والا اے مکہ شہر نرالا اے مدینہ برکتاں والا اے انہاں دوواں شہراں دی کیتی رب رکھوالی اے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی اے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی اے مکے دیو نی گلیو مدینے دیو نی گلیو مکے دیو نی گلیو کستوری دیو ڈلیو تسا رج رج چومے آئے تسا رج رج چومے آئے جندی کملی کالی اے تسا رج رج چومے آئے جندی کملی کالی اے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی اے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی اے چلو یار قبا چلیے صفے اگلی جا ملیے اور کیوں مکے جانا ہے کیڑی مسجد قبا میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا جڑا بندہ مسجد قبا دے اندر 2 نفل نماز پڑھ لیندا 2 رکعت نفل نماز پڑھ لیندا اللہ مقبول عمرے دا ثواب عطا کر چھڑ دینے اور اس لیے میں تے کیا کرنا چلو یار قبا چلیے صفے اگلی جا ملیے کیوں اوتھے نفل وی عمر آئے اوتھے نفل وی عمر آئے ہر شے ہریالی مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی ہے میں دسنا چاہنا میرے آقا مدینے دے اندر تشریف فرمانے میرے آقا فرمانے نے میرے صحابہ میری امت دے کچھ لوگ ایسے ہونگے رات نو ہس دے کھیڑ دے گلاں کر دے سو جان گے لیکن جدو صبح دا ٹائم ہوئے گا اے اٹھن گے تے اللہ باندر تے سور دیاں شکلہ بنا دیں گے صحابہ کرام حیران ہو گیا پریشان ہو گیا فرمایا سونے نبیہ ایک کون لوگ نے جڑے رات سون گے تے انسان اللہ سبحانہ باندر تے سور دیاں شکلہ بنا دیں گے میرے آقا فرمانے نے میرے صحابہ اے میری امت او لوگ ہون گے جڑا گانا سنن والے نے ہون جڑا بندہ چاند ہے جڑا بندہ چاند ہے اللہ رب العالمین مینو اس لانوں تو محفوظ فرما لوے وہ اس گانے جیسی لانوں تو محفوظ روے اور آؤ جڑی میں حدیث جڑی میں شروع دے اندر پڑھیے میرے آقا علیہ السلام دے پیارے صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث دی تفسیر کر دیا فرماندے نے میرے آقا علیہ السلام دا جان نثار فرماندہ ہے فرمایا جدو یہ حدیث آیت دا نزول ہویا ہے صحابہ کرام دے اندر اعلان ہو گیا آپ فرماندے نے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ آپ فرماندے نے اس آیت تو مراد میرے امت دے لوگاں نو دس دیو اس آیت تو مراد گانا لہو الحدیث تو مراد گانا اللہ کو لو دعائے اللہ میرا بیان کرنا تو صحباب دا سماعت کرنا اللہ اپنی بارگاہ عالیہ اندر قبول و منظور فرمائے یار زندہ صحبت باقی پھر کدی موقع ملا انشاءاللہ گفتگو ہوئے گی جب مٹ جائے گا نام و نشاں میرا اس دنیا سے تو یادہ تازہ ہوں گی اس تقریر سے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت